12 दरी है, इसके 12 ही दरवाजे थे। डेरा नवाब स्टेशन भी इधर से जाते थे। और ये अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं केटीवी न्यूज़। किला डिलावर फोर्ट बहुत बड़ा किला है और ये तारीखी किला है। और अभी आपको विजिट कराते हैं किला दिरावड़ के अंदर। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, आप कहाँ से आए हैं जनाब? मैं अहमदपुर शकील। अहमदपुर शर्कीर। नहीं अच्छा, यहाँ विजिट करने के लिए अभी विजिट किया है या अभी करेंगे? नहीं, विजिट कर लिया कर लिया है। जी। अच्छा, कैसा लगा है? बहुत अच्छा लगा यहाँ आके। ये मेन व्यू है, ये है किला दिरावर। 2017 से ये तामीर है, काम शुरू है, कंस्ट्रक्शन का काम। और ये नाजरीन, ये है जैल खाना, ये नवाब साहब का ये जैल खाना है। और जैल खाने के साथ ये जो था नवाब साहब की अपनी हुकूमत थी, आज़ाद रियासत थी। ये सेक्रेटेरिएट, ये अभी तामीर हो रहा है। ये जो मिस्त्री काम कर रहे हैं, ये सेक्रेटेरिएट की इमारत है। और ये सामने देख सकते हैं कि ये तोप है। ये बहावलपुर में दो ही तोप थी, एक तो बहावलपुर शहर सिटी में तोप है, और वो भी यहाँ से लेकर गए थे। और आपको दिख सेक्रेटेरिएट के साथ, नवाब साहब के सेक्रेटेरिएट के साथ ये वाली जो इमारत है रेजिडेंट, और जहाँ नवाब साहब रिहाइश पजीर होते थे, और वो भी आपको दिखाते हैं। ये है इमारत, ये वाली जो इमारत है, यहाँ नवाब साहब की, यहाँ जो नवाब साहब की रेजिडेंट थी, रहते थे यहाँ। ये आप देख सकते हैं कि अभी ये तामीर हो रहा है, और साथ ही ये मस्जिद है। और ये देख सकते हैं, ये मस्जिद है। मस्जिद के साथ, बिल्कुल साथ, ये ये जो थे नवाब साहब के, ये फैमिली क्वार्टर थे। सेक्रेटेरिएट भी साथ है, अटैच है। और ये नवाब साहब के फैमिली क्वार्टर है, ये तामीर हो रहे हैं। ये जनाब, ये नवाब साहब के ये फैमिली क्वार्टर हैं। और अभी हम ये, क्या बात है कि सारा तामीरात हो रहा है। और ये भी देख सकते हैं कि बहर का ये दरवाज़ा है। देखते हैं कि इस साइड को क्या है। ये भी सारा बंजर हुआ पड़ा है। और ये पता नहीं नीचे देख सकते हैं कि देखने से डर ही लगता है, ऐसे वैराना है कि नीचे रास्ते तो हैं, तो डर ही लगता है देखने से। ये उस दौर के ये फैमिली क्वार्टर हैं। और ये तामीरात भी हो रहे हैं साथ साथ। और अब हम जा रहे हैं कि जो 12 दरी, नवाब साहब की 12 दरी मशहूर थी, कि उसके 12 ही खिड़कियां थी। और साइड में ये तालाब था, तो तालाब भी आपको दिखाते हैं। और
یہ ہے جی جناب جیل خانہ، جیل خانہ وہ اس دور کے مطابق کا یہ جیل خانہ ہے، یہ جیل خانہ ہے نواب صاحب کا۔ اب ہم جا رہے ہیں 12 دری کی طرف، جس کے 12 ہی دروازے ہیں۔ یہ بہت ہے، اب اونچائی کی طرف جا رہے ہیں۔ تعمیرات کام کافی سر کا کنسٹرکشن کا کام ہو گیا ہے۔ آگے تو دریاں بند ہیں کہ جو 12 دری، یہ ہے 12 دری۔ آگے دروازہ بند ہے کہ جہاں نواب صاحب بیٹھتے تھے اور جنگ کا ماحول ہوتا تو یہاں ہی نواب صاحب، یہ تالے لگے ہوئے ہیں اب کہ جیسے اب ساتھ ہی تالاب تھا، یہ والا اب تالاب ختم ہو گیا ہے، دیکھ سکتے ہیں وہ پانی نظر آ رہا ہے، اور یہ ساتھ جامع مسجد ہے۔ اور یعنی کہ جنگ کا جب ماحول ہوتا تھا تو پانی اندر کر لیتے، سرنگیں تھی تو سامنے والے تالاب میں پریڈ ہوتی تھی۔ اور یہ امید ہے کہ آپ کو یہ تمام مناظر نظر آ رہے ہوں گے۔ یہ ہے نواب سے جس جگہ پہ ٹھہرا ہوں، یہ نواب صاحب کی اونچائی پر یہ محل ہے، اور یہ 12 دری ہے، 12 دری ہے، اس کے 12 ہی دروازے تھے، ابھی بھی ہوں گے، اور یہ دروازہ بند ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نیچے یہ سرنگیں، یہ نیچے سرنگیں کہ یہاں اس سائڈ کو جانے سے یہ پتہ لگا کہ سرنگیں بند کی ہوئی ہیں، ابھی کام ہو رہا ہے۔ یہ ہے سرنگیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ خزانے والی سرنگیں ہیں، اور یہ بند ہو گئی ہیں، اور یہ توڑ دیا جو بحر کا، یہ آگے بند ہیں اور ابھی بنا رہے ہیں۔ اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ٹرین ہے، یہ جاتی ہے یہاں سے، جو نواب صاحب جاتے تھے، پتہ نہیں انڈیا جاتے تھے، پتہ نہیں کہاں پہنچ جاتے تھے، اور کون سی، اور یہ آگے بند ہے، آج تک کوئی آگے نہیں جا سکا۔ اور یہ دیکھیں، یہ لائن ہے، اس دور کے حساب سے پتہ نہیں یہ لائن کتنا دور ہوتی، یہاں سے ڈیرہ نواب اسٹیشن بھی ادھر سے جاتے تھے، اور یہ گاڑی ٹرین ہوتی تھی اس دور کے حساب سے، جو ٹرین ہوتی تھی تو صرف نواب صاحب کے لیے یہ اسپیشل تھی۔ اور یہ سرنگ پتہ نہیں انڈیا تک جاتی ہیں یا کہاں تک جاتی ہیں، ابھی تو بند کر دی ہیں، پتہ نہیں کتنا عرصے سے بند ہیں، کیونکہ یہ ایک تاریخی اور پرانا قلعہ ہے۔ اور یہ قلعے کی تعمیر ہو رہی ہے، اور
بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کا کام ہو رہا ہے یہ۔ ناظرین، اسی قلعے میں نے ایک عجیب بات دیکھی ہے۔ یہ ایک جال کا درخت ہے، اور یہ درخت جو ہے، جال کا درخت، یہ پرانے دور کا ہے، راول کے دور کا ہے۔ اور اس درخت کے بہر جو ہے اینٹیں ہیں، دیکھیں یہ اینٹیں، اور یہ پرانے دور میں جو ہندو تھے اس درخت کی پوجا کرتے تھے، اسے مانتے تھے، پتہ نہیں اس کی کیا عقیدہ تھا۔ اور وہ ابھی بھی یہ درخت موجود ہے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ راول دور کا جال کا درخت ہے۔ اور اس درخت کے ساتھ ساتھ یہ بہر سے یہ ایک، یعنی کہ اس دور کے حساب سے یہ اینٹیں ہیں، اور یہ قلعہ ڈراور میں یہ ہندوؤں کا یہ جال کا یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سارا یہ بہر جو درخت ہے اس کے اینٹیں سے مرمت ہوا ہے، اس دور کا بھی یہ بنا ہوا ہے۔ اور یہ ہندو جو تھے یہاں عبادت کرتے تھے، اور دیکھ سکتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ کتنا سو سال پہلے کا یہ درخت ہے، اور راول کے دور کا یعنی درخت ہے، جو راول یہاں حکومت کرتا تھا، ہندو تھا، ہندو مہاراجا تھا۔ اور یہ اس اور اونچائی میں درخت ہے، اور یہاں جو ہے ہندو جو ہے عبادت کرتے تھے۔ یہ ہے مورچے، اس دور کے حساب سے یہ سارے مورچے ہیں۔ یہ ہے دراوڑ فورٹ۔ کیا بات ہے، یہ آبادی ہے ساری بہر اس قلعے کے، اور یہ مورچے ہیں، اور اس مورچے کیا بات ہے جناب۔ اس میں سرنگیں بھی ہیں۔ سارا ٹوٹا ہوا ہے، اور اس محل کے بہر سارے مورچے ہیں، اور سرنگیں بھی ساتھ ہیں۔ یہ ہے مورچہ۔ اچھا، زبردست بات یہ ہے کہ مورچے کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ راستے جو رکھے ہوئے ہیں، انہوں نے یہ تیل یا گرم پانی ڈالتے تھے، اگر دشمن حملہ کرتے تو وہ گر جاتے۔ یہ ہے دراوڑ فورٹ، بہت ہی بڑا قلعہ پاکستان کا، اور بھی قلعے ہیں، اور یہ بہاول پور میں ڈیزرٹ میں جو ہے قلعہ دراوڑ ہے۔ وعلیکم السلام۔ آپ یہاں کام کر رہے ہیں؟ جی جی اچھا، یہاں تعمیراتی کام میں؟ جی جی اچھا، یہ کتنا عرصے سے کام جا رہا ہے؟ 2017 سے یہ تعمیر ہو رہا ہے، ماشاءاللہ کافی، یعنی کہ تعمیرات ہاں جی کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ جی جی تو کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ اس کتنا حوالے سے کہ یہ کام بہت محنت والا کام ہے جو ہم کر رہے ہیں، سمجھ رہی ہے، یہ سارا آرٹیفیشل کام ہو رہا ہے، صحیح؟ اس وجہ سے یہ بہت ٹائم لگتا ہے، اس کام میں ویسے بھی بہت ٹائم لگتا ہے اچھا، یہ یہ ایسے ہی بنا رہے ہیں جیسے یہ سابقہ تھا، ان کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو نقشہ ویسے ان کو بنانے کے لیے؟ جی جی، یہ وہی ڈیزائن ہے، سب کچھ وہی بن رہا ہے، سب کچھ وہی سب کچھ وہی ہے، بس مرمت ہوئی ہے، ہم نے صحیح۔ چینج کیا، لیکن ڈیزائن سب کچھ وہی ہے پہلے والا، اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہوئی۔ یہ ہے قلعہ دراوڑ، دیکھ سکتے ہیں یہ تعمیرات، اور یہاں مستری جو کام کر رہے ہیں، اور یہ ڈیزائننگ بھی کر رہے ہیں۔ کیا بات ہے جناب، قلعہ دراوڑ فورٹ۔ جی ناظرین، قلعہ دراوڑ ہیں، اور اونٹ کی سواری نہ کریں تو پھر مزہ ہی نہیں آئے گا۔ تو چاچا جی بیٹھ جائیں۔
चाचा आहिस्ता आहिस्ता चाचा जी, आगे बैठे पीछे। अच्छा, ये क्योंकि ऊंट पे बैठने का एक्सपीरियंस है नहीं, तो चक्कर चलें चाचा जी आराम से। तो माशाल्लाह आराम से जी, आराम से। तो क्या बात है कि ऊंट पैगंबराना सवारी है, और ये सवारी करनी चाहिए। और ये चाचा जी कितने का चक्कर ले रहे हैं, कितना पैसे ले रहे हैं, कितना पैसे हैं एक चक्कर के? व्यूअर को बता दें ताकि वो आने वाले आए तो आपके ऊंट सवारी करें। 100 रुपया चाचा जी जो चक्कर का लेता है। और अगर दो बंदे बैठे, अच्छा दो बंदे बैठे तो फिर भी 100 रुपया। तो जैसे किला दिरावर जब भी आए तो चाचा जी के ऊंट पे जरूर सफर करें, और खुद भी इंजॉय करें और बच्चों को भी इंजॉय करें। क्या बात है कि ये जो ऊंट है ये महल के बहर चक्कर लगाता हुआ वापस आता है, और ये पैगंबराना सवारी है, और ऊंट पे बैठना चाहिए। कि मेरे व्यूअर कमेंट्स में ज़रूर बताना कि ऊंट पे बैठने से बैठना चाहिए या नहीं बैठना चाहिए। लाजमी आपने कमेंट्स में बताना है कि ऊंट पे सवारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम फरूक भाई, क्या हाल है, खैरियत है, ठीक है? किला दिरावड़ के सिलसिले में बताएं हमें। ये बहुत ही तारीखी किला है, तकरीबन ये 900 साल या 1000 साल हो गया होगा। ये 1200 साल पुराना है। 1200 साल पुराना है। 1200 क्या साल कहना पुराना चाहेंगे इस हवाले से, किला के हवाले ये से? जो है ना सर, ये था हिंदुओं का जी जी। अब्बासी खानदान ने पता किया। हिंदुओं का रावल, राजा रावल का किला। हिंदू राजपूत राजा भाटी उसका नाम था। जी जी। तो उनसे ये पता किया था। सही। ठीक है, ये हिंदू के वक्त ये कच्चा था, फिर ये अब्बासी खानदान ने उन्होंने पक्का उन्होंने कराया पक्का उन्होंने किया। था। अच्छा जी, ये हिंदुओं के दौर का ये कच्चा था, हाँ, हिंदू के वक्त ये का ये इसे कच्चा पक्का अब्बासी खानदान ने कराया। अब्बासी खानदान। अब्बासी खानदान ने कराया। तो ये इसकी वैसे जो है 1200 साल पुराना है किला। जी। ठीक है, ये जो मस्जिद है ये नवाब पंजुम अब्बासी खानदान नवाब पंजुम ने तमीर कराई थी। अच्छा, ये जो किला के बहर मस्जिद है ये हाँ, ये बाद में है ये। बाद में बनाई हाँ, है, ये 200 साल नवाब पुरानी है। पंजुम ने बनवाई है। ये 200 साल पुरानी 200 है। साल पुरानी है। जी। अच्छा, इस किले में क्या क्या है, वीवर जानना चाहते हैं? इसमें क्या क्या है, बस इसमें जेलें हैं, अच्छा, ये होटल भी इसमें है। मैंने देखा है कि ये जाल का दरख्त है। जी, ये वो कहते पुराना हैं है। ये पुराना है, और यहाँ हिंदू इसकी पूजा करते थे। हाँ, ऐसे था। ऐसे ही है ऐसे कि जो जाल का दरख्त है हिंदू पूजा करते थे। और ये 12 दरी की क्या कहानी है? बारादरी वहाँ पे पंचायत होती वहाँ पंचायत होती थी, पंचायत। नवाब साहब बैठते थे, पंचायत करते थे। जी, और इसकी जो खिड़कियां हैं 12 थी, 12 विंडो 12 थी विंडो इसमें। 12 थी यानी हाँ, कि। अच्छा, ये इसमें सेक्रेटरीट भी बना हुआ है, सब और कुछ दूसरा इसमें जेल भी बनी हुई सब है, कुछ और इसमें बना नवाब साहब की रेजिडेंट यहाँ नवाब साहब बैठते थे, हाँ, वो और भी सब फैमिली हॉल भी है, और इसमें और क्या है? सब बस यही कुछ है। अच्छा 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 अच्छा। बहुत शुक्रिया फरूक भाई, ठीक थैंक है। यू।